बड़ी ईद पर एक के बाद एक महंगाई की यूटिलिटी स्टोर्स पर भी शाय खुरनोश महंगी। इक्तिसादी राब्ता कमेटी ने चीनी की कीमत 17 रुपए किलो बढ़ा दी। अब यूटिलिटी स्टोर्स पर भी चीनी 61 के बजाय 85 रुपए किलो में मिलेगी। आटे का 20 किलो का थैला 150 रुपए महंगा 950 रुपए कर दिया गया। 170 रुपए में मिलने वाली घी भी 260 रुपए में मिलेगा। कीमत में इजाफे की हिकमत मंजूरी विफाकी काबीना देगी। ईद सर पर मगर यूटिलिटी स्टोर्स की गंदुम कोटा पॉलिसी वासे न हुई। महंगा आटा जेब पर भारी। चिन्योट के शहरी सस्ते आटे को तरस गए। भुवाना की यूटिलिटी स्टोर्स पर भी आटे की किल्लत शिद्दत इख्तियार कर गई। फैसलाबाद के सहूलत बाजार में भी शहरी आटे के लिए ख्वार होने लगे। बड़ी ईद से कबल महंगाई का सुनामी। पेट्रोल की कीमतें पाकिस्तानी तारीख की बुलंद तरीन सतह पर। अब LPG की बारी। 7 दिन में 20 रुपए का इजाफा। फी किलो कीमत 130 से 150 रुपए पर जा पहुंची। घरेलू सिलेंडर 1750 रुपए में बेचा जाने लगा। दरियाए चनाब से मुल्हिका रिहायशी इलाके खबरदार। पंजाब में इतवार से बुध तक तूफानी बारिशों की पेशगोई। झंग में सैलाब का खतरा। PDMA ने अलर्ट जारी कर दिया। दरियाए चनाब में पानी की आमद 62,000 क्यूसिक। इखराज 46,000 क्यूसिक रिकॉर्ड। सैलाब की सूरत में आवाम को रेस्क्यू कैसे किया जाएगा? इंतजामिया ताहाल इंतजामात ना कर सकी। मुमकिना सैलाब के पेश नजर हिफाजती इकदाम पर जोर। महकमा खजाना ने मानसून इंतजाम के लिए फंड जारी कर दिए। फैसलाबाद को 5 करोड़ रुपए मिले। इंतजामिया को इंतजाम यकीनी बनाने की हिदायत जारी। मानसून में डेंगू का खतरा। रोकथाम के लिए जंग इंतजामिया मुतहरिक। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू की जेर सदारत इजलास। डेंगू सर्विलेंस और स्प्रे की हिकमत अमली तय की गई। इंसदाद डेंगू मुहिम के 100% नताइज हासिल करने के लिए आवाम को आगाही दी जाएगी। कोरोना एक बार फिर सर उठाने लगा। डिवीजन में एक मरीज जाँ बहक। 17 नए केसेस रिपोर्ट। फैसलाबाद में 12 अफराद में वायरस की तस्दीक। झंग में 4, टोबा में 1 मरीज। चिन्योट में कोई नया केस सामने नहीं आया। दुबई और शारजा से 264 मुसाफिर आए। कोरोना टेस्ट मनफी आया। पारिस क्वारंटीन सेंटर में करंतना 28 मुसाफिरों के सैंपल लिए गए। फैसलाबाद की तरक्याती स्कीमों में सुस्त रबी का सिलसिला बरकरार। कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम फेज 3 का 20%। सालाना तरक्याती प्रोग्राम का सिर्फ 12% इस्तेमाल किया जा सका। फंड्स रिलीज न होने से महकमों ने हाथ उठा लिए। ठेकेदार भी संजीदा ना हो सके। चिन्योट में जुल्फिकार आबाद से अंदरूनी शहर जाने वाली इकलौती सड़क ना बन सकी। साबका इदवार में तामीर के वादे कई बरसों बाद भी वफा न हो सके। मकीन मुश्किलात से 2-4 हुकाम को सड़क की तामीर और मुरम्मत की दुहाई। पंजाब हुकूमत का ईद पर 3 छुट्टियां देने का फैसला। 20 से 22 जुलाई तक ईद की छुट्टियां दी जाएंगी। चीफ सेक्रेटरी की मंजूरी के बाद नोटिफिकेशन जारी होगा। ईद उल अजहा कुर्बानी, एहसार और खुशियों का मजमुआ। सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के लिए मवेशी मंडियां सज गई। बकरों, छतरों, दुब्बों की मांग। किसी को भाई मोटे तगड़े बैल तो कोई सहराई जहाज ढूंढने लगने पड़ा। फैसलाबाद की नया मवाना और दीगर मंडियों में रेलपेल। खरीदारों और व्यापारियों में भाव ताउरूज पर। जंडावाला में 8 मन वजनी भोला बैल की धूम। कीमत 7 लाख मुकर्रर। चिन्योट की मंडियों में राजनपुरी बकरे तवज्जो का मरकज। झंग की मवेशी मंडियां खरीदारों की तवज्जो हासिल न कर सकी। नाकिस इंतजाम के बाद खरीदार मंडी आने से कतराने लगे। दूसरी जानिब व्यापारी भी कीमतें कम करने को तैयार नहीं। टोबा मवेशी मंडी में भी जानवरों के तगड़े दाम। लोगों को सस्ते मगर मनपसंद जानवर की तलाश। पीर महल में मवेशी मंडी सज गई। असिस्टेंट कमिश्नर गुलाम मुर्तजा ने जायजा लिया। असिस्टेंट कमिश्नर सदर फैसलाबाद उमर मकबूल का मवेशी मंडियों का दौरा।
پارک آرمی کے ہمراہ قربانی کے جانوروں کی خرید و فروخت اور انتظامات کا جائزہ لیا۔ وحیلہ کلا، گروسر اور دیگر دیہاتوں میں کورونا ویکسینیشن کا بھی معائنہ کیا۔ چنیوٹ مویشی منڈی میں قربانی ٹیکس صرف بیوپاری دیں گے، شہریوں کو ٹیکس دینے سے روک دیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر نے سٹی 41 کی خبر پر نوٹس لیا، فلیکسز آویزہ کرا دیے۔ جنگ انتظامیہ بیوپاریوں کو منڈیوں میں لے جانے میں ناکام، جگہ جگہ غیر قانونی سیل پوائنٹس لگ گئے۔ عید الاضحیٰ پر قربانی کے جانوروں کو پونگوں سے بچانے کے لیے اقدامات۔ ٹوبہ میں لائف سٹاک کے موبائل یونٹس کو متحرک کر دیا گیا، مختلف بیماریوں سے بچاؤ کے لیے اعلانات بھی کیے جانے لگے۔ عید الاضحیٰ کے لیے جیلوں کا سیکیورٹی پلان جاری، ایک ڈپٹی اور 2 اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹس 24 گھنٹے جیل میں موجود رہیں گے۔ آئی جی جیل مرزا شاہد سلیم کی لواحقین کی شکایات سننے کی بھی ہدایت، قیدیوں کو بھی عید سے پہلے 2 روز عام ملاقات کی اجازت، سپرنٹینڈنٹ شیڈز بھی موجود رہیں گے۔ چمڑے کی صنعت کو نقصان سے بچانے کے لیے لائف سٹاک ان ایکشن، چنیوٹ میں قربانی کے جانوروں کی کھال محفوظ بنانے کے لیے مساجد میں اعلانات، اناڑی کسائیوں سے بچنے اور تجربہ کار قصاب کا انتخاب کرنے کی ہدایت۔ ایف بی آئی کا کلیم شدہ ریفنڈز پر بروقت پروسیسنگ کا دعویٰ، 2020-21 میں فیصل آباد کے ٹیکس دہندگان کو 42 ارب روپے کے سیلز ٹیکس ریفنڈز جاری ہوئے، 0 ریٹڈ کیٹیگری میں رجسٹرڈ صنعتوں کو سیلز ٹیکس ریفنڈز جاری کیے گئے۔ ضلع جنگ گزشتہ سال ریونیو اہداف حاصل کرنے میں ناکام، ڈپٹی کمشنر نے تمام ریونیو افسران کو فیلڈ میں نکلنے کی ہدایت کر دی۔ نئے نمبرداروں کے لیے سرکاری رقبہ 100% ریونیو اکٹھا کرنے سے مشروط کر دیا گیا۔ سپریم کورٹ کے احکامات کے باوجود بلدیاتی ادارے بحال نہ ہو سکے، ہائی کورٹ میں سپریم کورٹ کے احکامات پر عمل درآمد کے لیے بلدیاتی نمائندوں کی درخواستیں زیر سماعت، حکومتی جواب مسترد، عدالت نے چیف سیکرٹری اور سیکرٹری بلدیات کو 19 جولائی کو طلب کر لیا۔ گزشتہ ماہ سال کی لارج سکیل مینوفیکچرنگ میں سب سے زیادہ ٹیکسٹائل انڈسٹری نے ترقی کی، 15% سے بہتری دکھائی، 15 سیکٹرز میں سے 10 سیکٹرز بہتری میں رہے، ادارہ شماریات نے تفصیلی رپورٹ جاری کر دی۔ ایف بی آر ملازمین کے ڈپوٹیشن پر دوسرے محکموں میں تبادلوں کے لیے پالیسی جاری، ادارہ تبدیل کرنے پر ایف بی آر سے کلیئرنگ سرٹیفکیٹ حاصل کرنا لازم قرار، مقررہ تاریخ کے بعد ملنے والی درخواستوں پر کوئی عمل درآمد نہیں ہوگا۔ فیصل آباد کے کئی ٹاؤنز اور ہاؤسنگ سوسائٹیز میں آج بھی پراپرٹی کا ڈی سی ریٹ کم نہ ہوا، ریئل اسٹیٹ قائمہ کمیٹی نے شعبے کی ترقی کے لیے ریٹ میں کمی کا مطالبہ کر دیا۔ پاسبان ٹیکنیکل اینڈ ویلفیئر سینٹر فیصل آباد کی تقریب تقسیم انعامات، موبائل موٹر سائیکل مکینک، موبائل ریپیئرنگ، فیشن ڈریسنگ مکینک کورسز شامل، چیئرمین میجر شاہ نواز الحسن نے طلباء کو انعامات دیے، خطاب بھی کیا۔ ڈی جی آرکیالوجسٹ آزاد کشمیر پیر زادہ ارشاد احمد کا لال پور میوزیم کا دورہ، سیکریٹری میاں عتیق احمد نے میوزیم سے متعلق بریفنگ دی، ڈی جی نے آزاد کشمیر میں بھی میوزیم بنانے کا عزم کیا۔ پروگرام خدمت آپ کی تحلیل پر کے تحت ہفتہ شجرکاری جاری، کمشنر ثاقب مناع نے گجوالہ پارک فیصل آباد میں پودا لگایا، جنگلات کی اہمیت سے آگاہ کیا۔ ٹریفک پولیس کی بند ہیلپ لائن 1915 پھر سے بحال، اب شہری ایک بار پھر ٹریفک مسائل بآسانی حل کرا سکیں گے، کون سی سڑک کہاں سے کتنی دیر کے لیے بند ہے یہ بھی معلوم کیا جا سکے گا۔ اور موبائل ایجوکیشن یونٹ فیصل آباد کی نیو سبحان ٹریولز میں روڈ سیفٹی ورکشاپ، ایس ایس سی پیٹرولنگ مرزا انجم کمال کی ہدایت پر انتظام کیا گیا، یونٹ انچارج رضوان بھٹی نے ڈرائیورز کو پیٹرولنگ پولیس ہیلپ لائن سے آگاہی دی۔